Ah, tu dormi, capito? वाबस्ता हम यहाँ बैठे हुए जितने भी लोग हैं, हम किसी ना किसी इंडस्ट्री से हम अर्न करते हैं। तो ये जब इंडस्ट्रीज एक दूसरे से मुंसलिक है, ये जब इसकी अर्निंग रुक जाएगी तो इसका मतलब है इसका टोटल इम्पैक्ट जो है आपकी इकोनॉमी और आपके आम आदमी की ज़िंदगी को मज़ीद हर्ट करेगी, उसको बेहतरी की कोई गुंजाइश उसमें नहीं रहेगी। तो क्वेटा चैम्बर के यहाँ पे हम नहीं सोचते कि जो क्वेटा चैम्बर जो बलूचिस्तान के लिए जो बिजनेस दो बॉर्डर्स पे हम काम करते हैं, खासतौर अफगानिस्तान और ईरान, उस बॉर्डर्स के लिए कोई स्पेशल रिलीफ दिया हो, कोई स्पेशल इन्होंने ड्यूटीज़ में उनकी कमी की हो, ताकि इन सूबों के लोग जो बॉर्डर्स पे काम करते हैं उनकी एक्सपोर्ट और इनकी इम्पोर्ट के एक मतवाजन उनको मौके दिए जाए। क्योंकि इस चीज़ के लिए उन्होंने एक अलहदा से, चूँकि बलूचिस्तान एक डिप्रूट एक महरूम सूबा रहा है, तो उसके लिए इन दो बॉर्डर्स पे जो चीज़ें जो काम हो सकते थे कस्टम के थे FBR के थ्रू, उसको कम से कम लेवल पे लाना चाहिए था, ताकि इतने दूर दराज इलाकों में जो लोग हम एंटी स्मगलिंग के खिलाफ क्वेटा चैम्बर ऑफ कॉमर्स हमारे इदारे सब काम कर रहे हैं, तो उसका वायद हाल ये कि इन बॉर्डर्स पे इम्पोर्ट के लिए एक स्पेशल रिलीफ देना चाहिए था, जिस रिलीफ का दूर दूर तक कोई निशान नहीं मिला। तो ये सारी चीज़ें अगर आप देखते हो तो हम सूबे के हवाले से अगर हम स्मगलिंग की उसला शिकनी करना चाहें, हम लोगों को टैक्स के दायरे में लाना चाहें, हम कोशिश करें कि हमारी इकोनॉमी डॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी हो, तो उस सब चीज़ों को देखा जाए तो बलूचिस्तान के लिए इस मत में कोई 20-25% हिंद बॉर्डर्स पे लोग रहने वाले लोगों को यहीं पर मुस्तकिल उनकी ओर का रोज़गार होना चाहिए था, और साथ साथ इन बॉर्डर्स पे जो रहने वाले लोग ये आबाद रहते हैं, क्योंकि हम फेंस लगा रहे हैं, फेंस के बाद हमने इन चीज़ों को तो अप्रिशिएट करना होगा, हमने टैक्स को अप्रिशिएट करना होगा, हमने स्मगलिंग रिजीम से निकल करके टैक्स रिजीम में लोगों को नाला होगा। बलूचिस्तान में पानी खत्म हो रहे है, यहाँ पे लोग हिजरत कर रहे हैं, डेमों के लिए कोई पैसा नहीं रखा था, जिस तरह पाशा डैम के लिए रख लिया था, मोमन डैम के लिए रख लिया था, बलूचिस्तान में कोई किसी डैम का नाम भी नहीं उठाया था। तो बलूचिस्तान का नाम इस लोगों ने पता नहीं दूसरा बजट में वो पेश कर रहे थे, ये बजट आज होएगा, तो आज हमको जो बजट पेश हुआ बहुत अफसोस है, हम लोग इस बजट को चैम्बर ऑफ कॉमर्स की तरफ से इसको रिजेक्ट कर रहा हूँ। बहुत मेहरबानी आप लोगों को मीडिया, कुछ भी नहीं है खवातीन के लिए, जो कुछ ना कुछ तो आसानियाँ होनी चाहिए थी खवातीन के लिए, तो कुछ भी नजर नहीं आ रहा। बलूचिस्तान के साथ नाइंसाफी हो रही है, वुमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स इस बजट से बहुत मायूस है कि खवातीन के लिए कुछ भी नहीं है। अवल तो आप सब दोस्तों को साफी बरादरी से और टेलीविज़न वगैरह से जितने भी दोस्त आवाज है सबको वेलकम कहते हैं क्वेटा चैम्बर ऑफ कॉमर्स में, और स्पेशल थैंक्स कहते हैं कि ये सिलसिला बरकरार रहे और हमेशा रहे, और हर साल हमारा एक रवायात है, तो इंशाल्लाह इस रवायत को आगे बढ़ाएंगे। बजट में जो इन्होंने बातें की हैं या जो इन्होंने आदाद व शुमार किए हैं, मेरे ख्याल में ये सिर्फ गोरख धंधा है और कुछ नहीं है, और इस पे हमें बड़े इतराजात खासकर हमारे क्वेटा चैम्बर ऑफ कॉमर्स के ये हैं। जितने भी हमने प्रपोजल दिए हैं, हर बजट से पहले हमसे प्रपोजल मांगा जाता है, FBR मांगता है, वजारत खजाना मांगता है, कॉमर्स मिनिस्ट्री मांगती है, लेकिन हमारे उस प्रपोजल पे आज तक कोई अमल नहीं हुआ है, और ये रोना और ये महरूमी हमारी हमेशा बरकरार रही, और यही रवायत उन्होंने बरकरार रखा, और उस पे हमें बड़ा अफसोस है। और साथ में हमें ये उम्मीद थी कि टैरिफ में ये कुछ कमी करेंगे, खासकर बाईलैंड रूट जो टैरिफ है उसमें कोई 30% या 25% कमी करेंगे, बजाय कमी के उन्होंने उसमें अक्सर ऐसे टैक्सेस और बढ़ा दिए हैं जो बाईलैंड रूट बिजनेस के लिए और भी मसाइल खड़े करेंगे, क्योंकि हमारा मेन कंज्यूमर जो है वो या कराची बैठा हुआ है या पंजाब में है, तो बाईलैंड रूट बिजनेस को प्रमोट ना करना और उसको एक अच्छा सा मुतबादिल रास्ता ना देना स्मगलिंग को फरोग देने के बराबर है।
جیسے وزیر خزانہ صاحب نے بولا کہ جی ہم نے پریونٹیو کلیکٹریٹ بنائے ہیں اینٹی سمگلنگ کے لیے, تو اینٹی سمگلنگ کے پریونٹیو کلیکٹریٹ جو ہیں وہ 2200 کلومیٹر اور 1300 کلومیٹر جو بارڈر ہیں ان کے پاس عملے کی اتنی کمی ہے کہ وہ اس کو میرے خیال میں اگر 50 کلومیٹر پہ شاید ان کو ایک سپاہی جو ہے وہ پیٹرولنگ کرے گا, تو وہ سمگلنگ کیسے رکے گی؟ اس سمگلنگ کو جو ہے وہ ان حساب کتاب میں انہوں نے پروموٹ کرنے کی شاید کوشش کی ہے, بلکہ انہوں نے ختم کرنے کی کوئی کوشش کی ہے, اور ہم مذمت کرتے ہیں ایسے بجٹ کا جس میں عوام کو فائدہ نہ ہو, جس میں تاجر کو فائدہ نہ ہو. تاجر ایک ریڑھ کی ہڈی ہے بزنس کا. تمام دنیا میں ہر جگہ میں آپ یورپ میں جائیں, کہیں بھی جائیں, جو بھی بجٹ بنتا ہے وہ تاجر کے مشورے کے بغیر نہیں بنتا, لیکن ہمارا بجٹ ہمیشہ جو ہے وہ ایس سی کے کمروں میں اور بڑے بڑے ایوانوں میں بنتا ہے, جس میں ہمارے لیے انہوں نے کبھی بھی کوئی نرم گوشہ نہیں رکھا. تو ہماری جو ہے مکھا والا سے یہی گزارش ہے کہ وہ ہمارے بجٹ پروپوزل کو بھی دیکھا کریں, اور ٹیرف کی بھی کمی کے کچھ مسائل ہیں اس کو بھی دیکھیں, اور بلوچستان کے حوالے سے جو آج یافتہ صاحب نے بات کی ہے ڈیمو کے بارے میں یا پنڈی دیگر کے بارے میں یا کوئی سولر سسٹم کے بارے میں, کوئی ایک پیکیج بھی نہیں دیا گیا. اور کوئٹہ پیکیج جو ہے اس کے بھی پیسے کاٹے گئے ہیں. کوئٹہ پیکیج جو ہے آج زبردست 40 ارب ڈالر تھا, یہ پہلے اس سے زیادہ تھے جو ٹیکس وصول کر رہے ہیں, یہ ہر طریقے سے. تھینک یو. اگر راج اختر کا کانس آپ نے کہا تھا کہ یہ مایوسکون بجٹ ہے اور بلوچستان کے لیے کچھ بھی نہیں کر رہا ہے, لیکن بلوچستان کی کوئی خاص طور کوئٹہ پیکیج کے 10 ارب روپے کا اعلان کیا سر. پچھلے حکومت نے بھی کوئٹہ کے لیے میرا خیال 30 ارب کے قریب رکھا تھا, تو کوئٹہ کہا تھا آپ کے سامنے, تو یہ سب باتوں میں ہے. نہیں ہمارا کمزوری ہے نا, انہوں نے جب ہم لوگ کوئٹہ چیمبر آف کامرس بجٹ بلوچستان کے کاروباری حضرات یا انڈسٹری کے لیے دیکھ رہے یا جو بھی اسپیشل اناؤنس یا خواتین یا مردوں کے لیے, ویسے تو کچھ بھی نہیں. یہ بھی جو 10-10.5 ارب روپے کوئٹہ کے لیے رکھے صرف باتوں کے لیے. میں اس کے جمعہ خان صاحب کے بیان میں ایک چھوٹا سا جواب دیتا ہوں. میں خود حماد آزر صاحب سے ملا تھا, میں نے خود لینڈ روٹ کے جو بزنس کرنے والے, میں نے کہا آپ آئیں بلوچستان کا دورہ کریں اور بلوچستان کی بزنس کمیونٹیز کے ساتھ میٹنگ کریں, اور اس علاقے کے میلے وقوع کو دیکھ کر کے وہاں کی بزنس کی نیچرز کو دیکھ کر کے اس کے بعد ایک فیصلہ فیڈرل لیول پہ کریں. تو اس نے تو وعدہ کیا تھا لیکن وعدہ آج تک وفا نہیں ہو سکتا. دوسری بات ہے ہماری فیلئر ہم اس سائڈ سے بچتے ہیں کیونکہ بزنس کمیونٹی ایک آواز اٹھا سکتی ہے اپنے لیٹر کے تھرو, میڈیا کے تھرو, چونکہ جو ہمارے حکمران صوبے کو جو لیڈ کرتے ہیں مرکز میں, یہ اصل میں ناکامی ان لوگوں کی ہے جو ایوان میں بیٹھے ہوئے ہیں, جنہوں نے ایوان بالا میں, جو سینٹ میں اور قومی اسمبلی میں اور صوبائی اسمبلی میں کوئی مؤثر آواز بلوچستان کی محرومیوں کے لیے نہیں اٹھائی بزنس کمیونٹی کے لیے. میں ہم بارہا کہتے ہیں کہ یہ کب تک یہ سلسلہ چلتا رہے گا کہ نوکری کا جھانسا دے کر کے آپ مجھ سے ووٹ لو گے, یہ کب تک یہ سلسلہ چلتا رہے گا کہ میں ایک ایم این اے اور ایک ایم پی اے کے پیچھے پڑوں گا. لوکل سیکٹر, آپ کا پرائیویٹ سیکٹر کو اسٹرینتھن کرو تاکہ پرائیویٹ سیکٹر میں روزگار آئے, جوائنٹ وینچرز کو اپریشیٹ کرو, چاہے سی پیک کے تھرو بلوچستان ہمارے دوستوں میں بخوبی نظر آئے گی, کہ چونکہ اس طرح آپ کو پاکستان لیول پہ نظر آتی ہے. آج بھی ہمیں اگر ماہر معاشیات کی ضرورت ہوتی ہے ہم ایک اسپیشل ویکینسیوں کے لیے کریٹ کرتے ہیں, ہم لاتے ہیں اپیشیئر کو بٹھاتے ہیں, اس کو اپنی پوری ایک وزارت دے دیتے ہیں کیونکہ ایک اسپیشلٹی ہے. تو اسپیشلٹی کو اگر وہ کوئی ووٹ کے ذریعے نہیں منتخب نمائندہ نہیں ہے, تو کم سے کم چیمبر کے توسط سے ایک آدمی کو آپ لوگوں کو بلوچستان کے لیے اس چیز کو لک آفٹر کرنے کے لیے بہت ضروری تھا, تاکہ یہ چیزیں جو تشنگیاں تھیں اس کو ایڈریس کیا جاتا رائٹ فورم پہ. بہت شکریہ, بہت شکریہ آپ لوگوں کا.